अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाजरीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। हफ्ता और इतवार की दरमियानी शब टोली चौकी फ्लाईओवर पर कार चलाने के दौरान एक शख्स बियर की बोतल पीते हुए दिखाई दिया। ये सारा मंजर करीब से गुजरने वाले एक मोटरसाइकिल ने अपने कैमरे में कैद कर लिया और उसे एक्स पर शेयर कर दिया, जिसमें देखा गया है कि हैदराबाद के टोली चौकी फ्लाईओवर पर गाड़ी चलाने के दौरान ड्राइवर शराबनोशी कर रहा था, जबकि एक और मुसाफिर उसके बाजू वाली सीट पर बैठा हुआ था। सोशल मीडिया सारिफिन ने हैदराबाद पुलिस एक्स अकाउंट को ये वीडियो टैग करते हुए उस कार ड्राइवर के खिलाफ कार्रवाई करने का मुतालबा किया, ताकि मुस्तकबिल में इस तरह की हरकत करने के बाद कोई हादसा पेश न आए। रुकन कानून साज कौंसिल की कविता अपने शोहर अनिल के हमरा 16 मई को अमेरिका के दौरे पर रवाना होंगी। वो अपने फर्जंद आदित्य की ग्रेजुएशन तकरीब में शिरकत करेंगी। कविता 23 मई को हैदराबाद वापस होंगी। कविता के गैर मुल्की दौरे के सिलसिले में दिल्ली के राउस एवेन्यू में वाक़ CBI की खुसूसी अदालत ने इजाज़त दे दी है और बाकायदा अहकाम जारी किए हैं। इतवार की सुबह नीट इम्तिहान का इनेकाद किया गया था, जिनमें हजारों तलबा ने शिरकत की थी। उन्हीं में से एक तालिबा भी शामिल थी जो इम्तिहान लिखने के लिए मेमुलवाड़ा से अपनी मां के हमरा करीमनगर के वुमेंस डिग्री कॉलेज पहुंची। सिर्फ 3 मिनट की ताखीर से पहुंचने पर उसे इम्तिहानी मरकज में दाखिल होने नहीं दिया गया, जिसके बाद उन 3 मिनटों ने उस तालिबा का बरसों का ख्वाब चकनाचूर कर दिया। उसकी माँ की कुर्बानियों का सिला छीन लिया, जिसने मजदूरी करके जेवर गिरवी रखकर कर्ज लेकर अपनी बेटी को कोचिंग दिलवाई थी। दरवाजे बंद हो चुके थे, माँ ने मन्नतें की, हाथ जोड़े, लेकिन उसूल और ज़वाबित के मुताबिक वहाँ पर मौजूद अफसरों ने उनकी बात सुनने से इनकार कर दिया और बेटी, जो एक डॉक्टर बनने का ख्वाब लेकर सेंटर के दरवाजे पर खड़ी थी, सिर्फ अपनी किस्मत पर हैरत ज़दा रह गई। माँ की सिसकियाँ, बेटी की खामोशी वहाँ मौजूद मीडिया के कैमरे की आंखों में कैद हो गई। सुप्रीम कोर्ट वक्फ तरमीमी बिल के दस्तूरी जवाब के खिलाफ दाखिल दरख्वास्तों की समाअत पीर यानी के कल करेगा। मुल्क की सबसे बड़ी अदालत ने मरकज को दरख्वास्त का इब्तिदाई जवाब दाखिल करने 2 हफ्तों का वक्त देते हुए 5 मई को समाअत मुकर्रर की थी। सुप्रीम कोर्ट ही सैरकुनी बेंच पीर के दिन 5 दरख्वास्तों की समाअत करेगी। वो इससे मुतालिक दीगर दरख्वास्तों की भी समाअत करेगी। मरकज ने 25 अप्रैल को हलफनामा दाखिल करते हुए तरमीमी कानून का दिफा किया था। तेलंगाना के संगारेड्डी जिले के कामकोले गांव में नामालूम अफराद ने ईदगाह के अहाते की दीवार को मुनहदिम कर दिया। मुकामी बाशिंदों के मुताबिक मज़कूरा ईदगाह तकरीबन 150 साल पुरानी है और गांव के मदाफात में 4.3 एकड़ अरादी पर फैली हुई है। संगारेड्डी जिले की ईदगाह में मुकामी मुसलमान बड़ी तादाद में ईद की नमाज में बाकायदगी से शिरकत करते हैं। रिहायशियों ने हाल ही में ईदगाह में दीवार तामीर की थी, जिसे मुबैना तौर पर इतवार की सुबह तकरीबन 3 बजे नामालूम अफराद ने मुनहदिम कर दिया। मुकामी मुसलमानों ने सुबह ईदगाह की दीवार मुनहदिम होने की पुलिस को इत्तला दी, जिसके बाद संगारेड्डी पुलिस ने नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करते हुए मसरूफ तहकीकात है। महबूबनगर पार्लियामेंट की रुकन डी के अरुणा की सालगिरह के मौके पर बीजेपी के जिला सदर पी रामांजलू की निगरानी एक मेगा खून का अतिया कैंप का इनेकाद किया गया था। बीजेपी रहनुमा डी के संगीता रेड्डी ने इस मेगा खून कैंप का इफ्तिताह किया। नौजवान, शहरी और मंडल के रहनुमाओं ने बड़ी तादाद में शिरकत की और 52 यूनिट से भी ज़ायद खून का अतिया किया। खून का अतिया करने वालों को असनादात भी पेश किए गए। आज गदवाल जिले मरकज के गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल, गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल और गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज में कायम करदा नीट इम्तिहानी मराकिज़ का डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर BM संतोष ने डिस्ट्रिक्ट SP निवास राव के हमरा अचानक मुआयना किया। इम्तिहान के इनेकाद के तरीक़े का और तलबा की हाज़िरी की तफसीलात हुक्काम से दरियाफ्त की। उन्होंने इम्तिहान के इनेकाद के अमल का बगौर जायज़ा लिया और इस बात का मुशाहिदा किया कि क़वाइद और ज़वाबित पर सख्ती से अमल किया जाए और कई तजावीज़ भी पेश की। उन्होंने कहा, रहनुमायाना खतूत पर अमल करते हुए इम्तिहानात को आसानी से मुनक्किद होना चाहिए। जगतियाल के अन्नपूर्णा चौराहे पर एक बड़का दरख्त सड़क पर गिर गया। वहां खड़ा हुआ एक ऑटो, एक मोटरसाइकिल तबाह हो गई और 2 लोग भी जख्मी हो गए। उन्हें जगतियाल के सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया। दरख्त गिर जाने से सड़क पर ट्रैफिक कुछ देर के लिए खलल पैदा हो गया था। पुलिस ने ट्रैफिक क्लियर करवाई।
बोधन में कायम किए गए नीट एग्जाम के लिए 2 मराकज़ कायम किए गए थे। एक गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज और दूसरा सेंट्रल गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बोधन था। इन मराकज़ पर असिस्टेंट कमिश्नर पुलिस बोधन श्रीनिवास, सर्कल इंस्पेक्टर पुलिस बोधन वेंकट नारायण और तहसीलदार बोधन विट्ठल के अलावा दीगर ओहदेदारों ने इम्तिहानी मराकज़ पर पहुंचने वाले तलबा की रहनुमाई की। जूनियर कॉलेज सेंटर पर एक तालिबा और डिग्री कॉलेज में 2 तलबा इम्तिहानी मराकज़ पर ताक़ी से पहुंचे, जिन्हें इम्तिहानी मरकज़ में दाखिले की इजाज़त नहीं दी गई। इम्तिहानी सेंटर पर तैनात ओहदेदारों ने एक तालिबा की जानिब से लाख मिन्नतें करने के बावजूद भी दाखिले की इजाज़त नहीं दी, जिस पर तालिबा अपने आंसू नहीं रोक पाई। जगतियाल जिले कोटमियान मंडल नासपल्ली JNTU कॉलेज में 2 नीट इम्तिहानी मराकज़ कायम किए गए थे। जिले कलेक्टर बी सत्य प्रसाद ने कहा, पहले इम्तिहानी मरकज़ में 480 तलबा, दूसरे इम्तिहानी मरकज़ में 278 तलबा के लिए मुकम्मल इंतजाम किए गए थे ताकि तलबा को किसी किस्म की कोई दुश्वारी ना हो। ताहम तलबा को 5 मिनट की ताख़ीर से हाजिर होने की इजाज़त दी गई थी। हिंदुस्तान के मशहूर मारूफ आलमदीन हज़रत मौलाना ग़ुलाम वस्तानवी जामे शाअतुल उलूम बानी नाज़िम के इंतकाल पर मौलाना अब्दुल अलीम फारूकी अन्नूर इंग्लिश मीडियम स्कूल चेयरमैन बिचकुंडा ने गहरे रंज गम का इजहार किया और कहा कि मौलाना ग़ुलाम मोहम्मद वस्तानवी का इंतकाल पूरे मुल्क के लिए एक सानहा है और बहुत अफसोस की बात है। बोधन प्रिंसिपल निजामाबाद बॉयज़ हाई स्कूल टिमरीज 3 वाक़े चंदूर मंडल बोधन रजिश कुमार के प्रेस नोट के मुताबिक जारिया साल 2025 के SSC के सालाना इम्तिहान में अहमद स्कूल निजामाबाद बॉयज़ 3 में ज़ेर तालीम तलबा 60% कामयाब रहे, जिसमें से 31 तलबा ने कामयाबी हासिल की और निजामाबाद में वाक़ टिमरीज हाई स्कूल में पहला मुकाम हासिल किया। निजामाबाद डिस्ट्रिक्ट रीजनल कोऑर्डिनेटर मोहम्मद बशीरुद्दीन ने बॉयज़ 3 प्रिंसिपल नरेश कुमार स्टाफ को मुबारकबादी दी। सालाना इम्तिहान में बेहतरीन मुजाहरा करने वालों में शेख इंजमाम ने 600 की मुंजमिला 559 और अब्दुल अफ़ान ने 550 निशानात हासिल किए। दीगर तलबा बीराम ने 532, रेहान ने 511, शेख सोहेल ने 493 और शाहनवाज अहमद दानिश 489 निशानात हासिल किए। प्रिंसिपल नरेश कुमार ने औलियाए तलबा से गुजारिश की कि अपने बच्चों को खानगी स्कूलों के बजाय टिमरी स्कूलों में दाखिले को अव्वलियत दें। LRD के कल्याणी में आज भागीरथा वाटर टैंक के पीछे पहाड़ पर रीछ नजर आने पर अवाम में खौफ का माहौल दौड़ गया। शिद्दत की गर्मी से जंगल के जानवर पानी की तलाश में आबादियों का रुख कर रहे हैं। महकमे जंगलात की लापरवाही से जानवरों के लिए पानी दस्तयाब नहीं। इस रीछ का यूं अचानक नमूदार हो जाना इस बात का वाज़ेह सबूत है। कामारेड्डी जिले जोकल मंडल के कुलास गांव से ताल्लुक रखने वाले राजेंद्र ने अपने वालिद भूमैया का कत्ल कर दिया, जिसके बाद पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके अदालती रिमांड पर भेज दिया। CI जगदम नरेश ने तफसीलात बतलाई और कहा, 18 मार्च की रात को राजेंद्र ने अपने वालिद के साथ झगड़ा किया था। बाद जब वालिद सो गए तो उसने रस्सी लेकर उनकी गर्दन को घोट दिया, जिससे उनकी सांस रुक गई। इसके बाद मुलजिम ने चाकू के दस्ते से जोर जोर से वालिद के जिस्म पर वार किया और पैरों से पेट पर सीने पर मुतअद्दिद बार जोरदार ठोकरें मारकर उन्हें हलाक कर दिया। मेडिकल रिपोर्ट के बाद पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। तफ्तीश के दौरान राजेंद्र ने अपने जुर्म का इतराफ किया, जिसके बाद उसे अदालती रिमांड पर भेज दिया गया। आदिलाबाद के मारूफ मुस्लिम मैनेजमेंट इंग्लिश मीडियम ग्लोबल हाई स्कूल के तलबा तालिबात ने SSC इम्तिहानात में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया। इस सिलसिले में ग्लोबल स्कूल के चेयरमैन मोहम्मद बिलाल सर और स्कूल के प्रिंसिपल समीउल्लाह खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते तमाम तफसीलात बतलाई और एक तहनीती तकरीब का भी एहतमाम किया गया, जिसमें ग्लोबल इंग्लिश मीडियम स्कूल के तलबा को शालपोशी और गुलपोशी के जरिए तहनीत पेश की गई। LRD मार्केट कमेटी चेयरमैन रजिता वेंकट रामरेड्डी, साबिक म्यूनिसिपल चेयरमैन सत्या नारायणा ने आज सोमेरगढ़ तांडा में रावजा की बेटी अखिला सुरेश की शादी की तकरीब में शिरकत की। जोड़े को आशीर्वाद दिया। इस मौके पर साबिक सरपंच रवि, साबिक MPTC सीनू धन सिंह, लकावत रवि, देवलाय नायक दीगर मौजूद थे। ऑल इंडिया मुस्लिम फसला बोर्ड के तहत JEC मधुर मंडल के इंतखाबात इस्तेसवाब राय के साथ अल्हम्दुलिल्लाह अमल में लाए गए। ज़ेर सरपरस्ती जनाब एजाजुद्दीन
سابق نائب صدر نشین منڈل پریشد مدھول جناب ڈاکٹر معین الدین صدیقی صدر کے لیے مولانا کلیم الدین قاسمی کو منتخب کیا گیا. اسی طرح تجمل احمد کو نائب صدر منتخب کیا گیا. اظہر الدین عرف تمیم الدین نائب صدر، جناب اختر الدین نائب صدر، عابد حسین جنرل سیکریٹری، محمد معیز الدین جوائنٹ سیکریٹری، حافظ عبدالقوی جوائنٹ سیکریٹری، عمران احمد خازن، شفیع اللہ خان عرف بابا میڈیا انچارج، ارکان آئمہ مساجد و نوجوانان مدھول کو منتخب کیا گیا. اظہر الدین کی جانب سے نومنتخب باڈی کی گلپوشی و شال پوشی کی گئی. جگتیال میں نئے وقف قانون کے خلاف احتجاجی ریلی اور ضلع کلکٹر کو یادداشت حوالے کی جائے گی. مسلمانوں سے ریلی میں شریک ہو کر اتحاد اور کامیاب بنانے کی مسلم فلاح بورڈ جوائنٹ ایکشن کمیٹی جگتیال کی اپیل. کنوینر جوائنٹ ایکشن کمیٹی جگتیال مفتی یونس قاسمی کی اطلاع کے مطابق 5 مئی بروز پیر صبح ٹھیک 10 بجے جامع مسجد جگتیال سے خاموش احتجاجی ریلی نکالی جا رہی ہے. پولیس سے اس کی اجازت لے لی گئی ہے. یہ ریلی 3 کھنی چوراہے سے ہوتے ہوئے ٹاور سرکل سے نیو بس اسٹینڈ چوراہے سے ضلع کلکٹر کو پہنچ کر وفد کی شکل میں ضلع کلکٹر سے ملاقات کرے گی اور سیاہ قانون کے خلاف تحریر یادداشت حوالے کرے گی. جگتیال اطراف اکناف سے تعلق رکھنے والے تمام مسلم برادری سے اپیل کی جاتی ہے کہ ریلی میں ہزاروں کی تعداد میں شرکت کرتے ہوئے اس خاموش احتجاج کو کامیاب بنایا جائے. جنرل سیکریٹری جمعیت علماء تلنگانہ آندھرا پردیش مفتی محمود زبیر قاسمی، نائب صدور مولانا فصیح ندوی، حافظ فہیم الدین منوری نے صحافت کے لیے جاری کردہ ایک بیان میں بتایا کہ تلنگانہ کے گزشتہ 2 دنوں سے دینی مدارس کی انتظامیہ کی جانب سے اس بات کی فون آ رہے ہیں کہ چند عہدیدار مدارس پہنچ کر مدارس میں زیر تعلیم ریاستی اور غیر ریاستی طلبہ اور اساتذہ کی فہرست طلب کر رہے ہیں. مفتی محمود زبیر قاسمی نے بتایا ہے کہ یہ واقعہ اس وقت پیش آ رہا ہے کہ 3 دن قبل سنگریڈی کے جنارا میں ایک مدرسہ اور مسجد کو درگاہ کو نشانہ بناتے ہوئے اسے جلانے کی کوشش کی گئی تھی اور باضابطہ جلایا بھی گیا تھا اور اس معاملے کو فرقہ وارانہ بنانے کی کوشش کی. ان فرقہ پرستوں نے اس چیز کو نشانہ بناتے ہوئے مدرسے کے طلبہ باہر نکلتے تھے اور انہوں نے ایک مورتی کو نقصان پہنچانے کا الزام بھی عائد کیا تھا. مفتی محمود زبیر نے کہا کہ بعد میں ویڈیو ایویڈنس کو دیکھتے ہوئے پولیس نے وضاحت کی ہے کہ وہ مدرسے کے طلبہ نہیں بلکہ بندر کے ذریعے یہ واقعہ پیش آیا تھا. اس کے بعد کانگریس پارٹی کا ایک وفد نے ڈی جی پی سے ملاقات کے بعد ایک بیان میں کہا کہ ہم نے ڈی جی پی سے بات کر لی ہے. اس قسم کے واقعات جو بالکل برداشت نہیں کیے جائیں گے. ڈی جی پی نے اس سلسلے میں اقدامات کا بھی تیقن دیا تھا، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج کئی دن گزر جانے کے باوجود اس سلسلے میں کوئی اقدام نہیں کرتے ہوئے الٹا مدارس اور مساجد کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. نظام آباد میں واقع گورنمنٹ پالیٹیکنک کالج اور گری راج گورنمنٹ کالج پیچی بلاک کا دورہ کیا. انہوں نے پولیس کی جانب سے کیے گئے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا اور امتحانی مراکز کا معائنہ کیا. اس موقع پر انہوں نے امتحان کے ذمہ داران افسران سے ملاقات کی اور تفصیلات حاصل کی. بعد ازاں پولیس کمشنر نے کہا کہ ضلع کے نیٹ امتحانی مراکز پر امیدواروں کو کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے محفوظ رکھنے کے لیے سخت سیکیورٹی انتظامات کیے گئے ہیں. مسلم جے سی کا کل شام لمرا گارڈن فنکشن ہال میں زیر صدارت مولانا احمد عبدالعظیم کنوینئر جے سی کی صدارت میں منعقد ہوا، جس میں جے سی کے کنوینئر مولانا کریم الدین کمال، مولانا حیدر قاسمی، مولانا سید سمیع اللہ قاسمی، سابق ریڈکو چیئرمین ایس اے علیم، سابق کارپوریٹر محمد عبدالقدوس، محمد مجاہد خان، محمد مصباح الدین، جمعیت اہل حدیث کے محمد وجیہ اللہ، جماعت اسلامی کے ایمن بیگ زاہد، محمد انور خان، ایم پی جی کے شیخ حسین، سابق صدر عیدگاہ کمیٹی محمد افضل، صدر بیت المال سید محمد ظفر یحییٰ، محمد نصیر الدین، سیکریٹری حج سوسائٹی و دیگر نے شرکت کی. جموں کشمیر کے ضلع رامبن میں اتوار کو ایک دلخراش حادثہ پیش آیا جب فوج کے قافلے میں شامل ایک فوجی گاڑی 700 فٹ گہری کھائی میں جا گری. اس حادثے میں 3 جوان شہید ہو گئے. حکام کے مطابق فوجی ٹرک جموں سے سری نگر جا رہے قافلے کا حصہ تھا اور حادثہ صبح تقریباً 11:30 بجے نیشنل ہائی وے 44 پر بیٹری چشمے کے قریب پیش آیا. واقعے کے فوراً بعد فوج، پولیس، ریاستی ڈیزاسٹر ریسکیو فورس اور مقامی لوگوں کی مدد سے مشترکہ بچاؤ مہم شروع کی گئی. حکام نے بتایا ہے کہ حادثے میں شہید ہونے والے فوجی جوانوں کی شناخت سپاہی امیت کمار، سجیت کمار اور مان بہادر کے طور پر کی گئی ہے. حکام کا کہنا ہے کہ حادثے کے نتیجے میں فوجی گاڑی مکمل طور پر تباہ ہو گئی.
تلنگانہ کے کاماریڈی ضلع میں ایک بھائی نے اپنی بہن کو جہیز میں 2 تولہ سونا دینے میں ناکام ہو جانے کے بعد دل برداشتہ ہو کر خودکشی کر لی۔ یہ افسوسناک واقعہ کاماریڈی ضلع کے گولی لنگال گاؤں میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق گولی لنگال گاؤں کے رہنے والا 30 سالہ نرسملو نے 4 سال قبل اپنی بہن بھوانی کی شادی میدک ضلع کے بورو گوپلی گاؤں کے دیانند نامی شخص سے کی تھی۔ شادی کے وقت 7.5 تولے سونا دینے کا وعدہ کیا گیا تھا، مگر صرف 5.5 تولے ہی دیا جا سکا۔ باقی 2 تولے سونا نہ ملنے پر بہنوئی دیانند مسلسل نرسملو اور اس کے والدین کو دباؤ ڈالتا رہا۔ نرسملو کے والدین کاماریڈی میں واچ مین کی حیثیت سے کام کرتے ہیں، جبکہ نرسملو مزدوری کر کے گھر چلاتا تھا۔ قرضوں کی بوجھ اور بہن کے لیے باقی سونا خریدنے سے قاصر نرسملو نے ذہنی دباؤ میں آ کر اپنی جھونپڑی میں پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ تلنگانہ کے پیداپلی ضلع کے راناپور گاؤں میں کمسن لڑکے کے گلے میں آم کی گوٹلی پھنس گئی۔ راجشیکھر اور اشونی نامی جوڑا گھر میں آم کی چٹنی بنا رہے تھے کہ اس دوران ان کا 8 ماہ کا بیٹا شریانش کھیلتے کھیلتے آم کی گوٹلی نگل گیا۔ گوٹلی گلے میں پھنس جانے سے بچے کو سانس لینے میں دشواری پیش آئی۔ اس لڑکے کو پیداپلی سرکاری اسپتال لے گئے، جہاں ابتدائی طبی امداد کے بعد ڈاکٹروں نے حالت نازک بتاتے ہوئے کریم نگر منتقل کرنے کا مشورہ دیا۔ ایمبولینس میں لے جاتے وقت طبی عملے نے بچے کا علاج کیا اور بالآخر اس کے منہ سے آم کی گوٹلی نکالنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس پر والدین اور طبی عملے نے راحت کی سانس لی۔ تلنگانہ کے رنگاریڈی ضلع میں 2 بسوں کے درمیان تصادم کے واقعے میں 34 مسافرین زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ ہفتے کی شب مہیشورم منڈل میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق ایک آرٹیسی بس اور ایک خانگی ٹریولز کی بس میں تصادم ہو گیا۔ اس حادثے میں دونوں گاڑیوں میں سوار مسافر زخمی ہو گئے۔ مقامی افراد نے فوراً پولیس کو اطلاع دی، جس پر پولیس موقع پر پہنچی اور زخمیوں کو قریبی اسپتال منتقل کیا۔ زخمیوں میں 4 افراد کی حالت نازک ہے، جبکہ دیگر 30 مسافرین شدید زخمی ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ دونوں بسوں میں تقریباً 150 مسافر سوار تھے اور یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب بسیں حیدرآباد سے کلوا کرتی کی طرف جا رہی تھی۔ حادثے کے سبب سری سالم روڈ پر شدید ٹریفک جام ہو گیا۔ عثمانیہ یونیورسٹی آف سائنس میتھمیٹکس اینڈ اسٹیٹکس برانچ کے پاس کچھ طلبہ کو شدید دھوپ میں ٹھہرنے پر مجبور ہونا پڑا۔ دراصل عثمانیہ یونیورسٹی کے سائنس میتھمیٹکس اینڈ اسٹیٹکس برانچ کے کچھ طلبہ جو ویریفیکیشن کے لیے آئے تھے، ان کو 1 سے 2 گھنٹے شدید گرمی اور دھوپ میں ٹھہرنے پر مجبور ہونا پڑا، جہاں پر انتظامیہ کی جانب سے کوئی شیڈ یا ٹینٹ کا بھی انتظام نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے طلبہ کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ یونیورسٹی انتظامیہ کو چاہیے تھا کہ ویریفیکیشن کے لیے آئے طلبہ کو دھوپ سے بچنے کے لیے شیڈ یا پھر ٹینٹ کا انتظام کرنا چاہیے تھا۔ شادی کے 1 ہفتے بعد نئی نویلی دلہن نے اپنے عاشق کے ساتھ بھاگ کر اجتماعی خودکشی کی کوشش کی۔ یہ واقعہ عادل آباد میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق یہ جوڑا راج کمار اور پراوالیکا نرمل ضلع کے لوکیشورم منڈل سے تعلق رکھتا ہے اور دونوں کچھ عرصے سے محبت کرتے تھے۔ تاہم حالیہ دنوں پراوالیکا کی شادی اس کے گھر والوں نے کسی اور سے کر دی اور شادی کے صرف 1 ہفتے کے بعد وہ اپنے سابق عاشق راج کمار کے ساتھ عادل آباد بھاگ گئی۔ وہاں CCI کے قریب دونوں نے کیڑے مار دوا پی کر خودکشی کی کوشش کی۔ مقامی افراد نے فوراً پولیس کو اطلاع دی، جس پر پولیس نے موقع پر پہنچ کر جوڑے کو فوری علاج کے لیے رمس اسپتال منتقل کیا۔ ڈاکٹروں کے مطابق دونوں کی حالت اب خطرے سے باہر ہے، لیکن مکمل صحتیابی کے لیے وقت درکار ہے۔ پولیس نے سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے مصروف تحقیقات ہے۔ CRPF نے اپنے ایک ملازم منیر احمد کو فورس سے فوری طور پر برخاست کر دیا، جس نے پاکستانی خاتون سے اپنی شادی کی حقیقت فورس سے چھپائی تھی۔ CRPF کے سرکاری ذرائع نے تصدیق کی ہے کہ اہلکار کا اقدام قومی سلامتی کے لیے خطرے کا باعث سمجھا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق منیر احمد نے نہ صرف پاکستانی خاتون سے شادی کی تھی، بلکہ اس کی ویزا مدت ختم ہونے کے باوجود اسے پناہ بھی فراہم کی۔ فورس نے اس عمل کو قواعد کی سنگین خلاف ورزی قرار دیا ہے اور کہا کہ کسی غیر ملکی، خاص طور پر حساس نوعیت کے تعلق رکھنے والے شخص کو غیر قانونی طور پر تحفظ دینا ناقابل قبول ہے۔ یہ انکشاف اس وقت ہوا جب پہلگام میں ہونے والے دہشتگرد حملے کے بعد حکومت نے ملک میں مقیم تمام پاکستانی شہریوں کے ویزے منسوخ کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس دوران منیر احمد کی اہلیہ جب پاکستان واپس جانے کے لیے اٹاری بارڈر پہنچی تو اس کے وکیل نے عدالت سے ملنے والے ریلیف کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ اب وہ پاکستان نہیں جائے گی۔ فورس کو اسی موقع پر ملازم کی خفیہ شادی کی اطلاع ملی، جس پر فوری کارروائی کرتے ہوئے منیر احمد کو ملازمت سے برطرف کر دیا گیا۔ کلیدی انفراسٹرکچر پروجیکٹس بشمول فلائی اوور اور حیدرآباد اولڈ سٹی میٹرو کاموں کی پیش رفت کا تلنگانہ کی چیف سیکرٹری کے رام کرشنا راؤ نے شہر بھر کے اچانک دوروں کے دوران مکمل معائنہ کیا۔ انہوں نے متعدد جاری پیش رفتوں کا جائزہ لیا جو شہر کی تبدیلی کے لیے اہم ہیں۔ معائنے کے دوران چیف سیکرٹری نے بڑے فلائی اوورز کی تعمیراتی صورتحال، حیدرآباد اولڈ سٹی میٹرو کی توسیع، فٹ اوور برج کی ترقی، KBR HCT پروجیکٹ کی ترقی اور سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ کے کاموں کا جائزہ لیا۔
हिंदुस्तानी महकमा मौसमियात ने शहर हैदराबाद और तेलंगाना की दीगर अदला में गरज चमक के साथ तूफानी बारिश की पेशन गोई की है। मुतवक्के तूफान के पेश नज़र महकमा मौसमियात ने चारशंबे तक येलो अलर्ट जारी कर दिया है। बारिश की वजह से अगले 4 दिनों में दर्ज हरारत 36 डिग्री सेल्सियस तक गिरने का इम्कान है। कल हैदराबाद में सबसे ज्यादा दर्ज हरारत शेखपेट में 41.6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। दिरेसना मौसम के माहिर टी बालाजी, जो मौसम की दुरुस्त पेशन गोई के लिए मशहूर हैं, ने पेशन गोई की है कि हैदराबाद और तेलंगाना के आसपास के अजला में शदीद तूफान का इम्कान है। मरकजी वजीर नितिन गडकरी अंबरपेट का फ्लाईओवर कौम के नाम मौसूम करने के अलावा तेलंगाना के लिए 5,416 करोड़ रुपए के 26 प्रोजेक्ट का संग बुनियाद रखेंगे। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मरकजी वजीर जी किशन रेड्डी ने कहा कि मरकजी हुकूमत तेलंगाना की तरक्की बिलखुसूस सड़कों की तामीरात पर खुसूसी तवज्जो दे रही है। रियासत तेलंगाना के 33 अजला के मुंजमिला 32 अजला से नेशनल हाईवेज गुजरने का दावा किया। उन्होंने कहा कि किसी भी रियासत की तरक्की और सरमाकारी की वसूली के लिए सड़कों का नेटवर्क बेहतरीन होना जरूरी है, जिसको मद्देनजर रखते हुए मरकजी हुकूमत सड़कों की तामीरात पर खुसूसी तवज्जो दे रही है। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी 8 मई को हैदराबाद में हाइड्रा पुलिस स्टेशन का इफ्तिताह करेंगे। हाइड्रा कमिश्नर एवी रंगनाथ ने कहा कि हाइड्रा के हेड ऑफिस बुद्धा भवन के करीब ही नया पुलिस स्टेशन कायम किया गया है। आइंदा से तालाबों, पार्क, सरकारी अरादियात पर कब्जों के ताल्लुक से आवाम और अहदेदारों की शिकायतों को हाइड्रा पुलिस स्टेशन में ही कबूल किया जाएगा। अभी तक मुख्तलिफ पुलिस स्टेशन में नाजायज व गैर कानूनी कब्जों के जो भी मुकदमा दर्ज हुए हैं, उन सबको हाइड्रा पुलिस स्टेशन में मुंतकिल कर दिया जाएगा। अभी तक हाइड्रा के नए पुलिस स्टेशन के लिए DSD के अलावा दीगर अमले की तकर्रुरात का अमल मुकम्मल हो गया है। तो नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए आप बने रहिए सियासत TV के साथ। फ़िलहाल मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।